जाता देखकर कभी इस तरफ रोता है कभी उस तरफ रोता है। वो बिल्कुल बौखलाहट का शिकार हो गया वो डंकी राजा। वो खुद जो आफिया सिद्दीकी का नाम अमेरिका के डर की वजह से ना ले सका, जो डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के जनाजे में अमेरिका के डर की वजह से नहीं जा सका, वो डंकी राजा आज कहता है मेरे खिलाफ अमेरिका ने साजिश किया। ओ भाई तू भंग बेचने वाला आदमी है यार, तेरे खिलाफ अमेरिका क्या साजिश करेगा? तूने पाकिस्तान को ऐसा क्या दिया है कि तेरे खिलाफ वो अमेरिका साजिश करेगा? तू बौखलाहट का शिकार है। तूने आम आदमी का जीना हराम कर दिया है, मुहाल कर दिया है। तुझे उन गरीब लोगों की बद्दुआएं लगी हैं। इसी माह मुकद्दस में तुमने इस्लामाबाद की धरती में जो तुमने लब्बैक के कारकुनों को मरवाया, उसकी आ भी तुम्हें आज लगी है। बस मैं इतना कहना चाहता हूँ कि मुक गया तेरा शोर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। सुनो मेरे प्यारे भाइयों, सब जितने खड़े हो, मैं तो मेरा दिल कर रहा है कि मुंह की तरफ से कलेजा निकल रहा है कि इतनी बड़ी मुझे खुशी हुई है। ये चोर हुकूमत से हमारी जान छूट गई है। या का नाम दो या का नस्ताइन के नाम पर हमें लूटा है इसने। कनस्ताइन क्या के हमें लूट रहा। 3 साल हो गए हैं। इस बेईमान ने हमारी तो खल ऊपर से उतार दी है। देखो स्पीकर सदर भी उल्लू का पट्टा वो भी चला गया। सेनेट के चेयरमैन ने हमारा हल्फ लिया है। हम क्या कहें इनको? खुदा ने इनसे हमारी जान छुड़ा दी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मैं निहायती काबिल एहतराम कारकुनान PDM, कारकुनान पीपल्स पार्टी, कारकुनान नून लीग, सबसे पहले आपको पुराना पाकिस्तान मुबारक हो। अल्लाह के फजल और करम से आज जो हम पे अज़ाब मसल्लत हुआ था, अल्लाह के फजल और करम से माह रमज़ान के महीने में अल्लाह ताला ने रहमत की। और जिस तरह मैं आज लिख रहा था, मैं कहा कोई भी यूथिया कम से कम 3 साल 7 महीने की कारकर्दगी जो है कोई एक तो बयान कर दे। जो इमरान खान की कारकर्दगी थी, जहाँ तक उसका मसला है कि मुझे साजिश हुई है, उसने कौन सा कारनामा किया है जिसकी सजा उससे हुई है, या जो साजिश उसके साथ हुई है। मैं तो कहता हूँ ये जो कश्मीरी मजलूम है उनकी बदवाएं उसका पीछा कर रही हैं, जिसकी वजह से आज गो नियाजी गो हो रहा है। वो आज ख़त्म हो चुका है। मैं नहीं बात इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूनिक कौंसल शेरी के शेरों, यूनिक कौंसल जजोट बहादुर के शेरों, यहाँ पे आज हम सब का इकट्ठा होना, सबको मियाँ शहबाज शरीफ का वज़ीर आज़म बनना, सबको मुबारकबाद। उसके बाद ये हमारी सब की जीत है। सबसे पहले पाकिस्तान की जीत है, उसके बाद अदलिया की जीत है, उसके बाद PDM की जीत है। उन सब को मेरी तरफ से मुबारकबाद। मैं इसी पे ख़त्म करता हूँ क्योंकि और भी ज़्यादा यहाँ पे मुकर्रर है। ज़्यादा टाइम नहीं लेना चाहिए क्योंकि आदमी तरावी पढ़ के तो थके हुए हैं, इसलिए जल्दी जल्दी जो है ये प्रोग्राम को क्लोज करना है। सब लोग इकट्ठे हुए हैं एक बांदर के खिलाफ। और ये बांदर कहता था मैं आखिरी बॉल तक लड़ूंगा। मैंने उसको चैलेंज किया था कि उसके अंदर एक नो बॉल भी होती है।
तुम तो कहते थे मैं एक बॉल पर 3 विकेटें उठाऊंगा, वो अपनी विकेटों में बैट मार दिया उसने। इसकी जो स्लीपर टर्न होती थी मेरी तकरीर भी उससे मैं बेहतर करनी चाहता हूँ। मैं कहता था मैं आखिरी बॉल तक लड़ूंगा, तुम तो मैदान में भी नहीं आया है, भाग गया तुम। आज सब लोगों को मैं मुबारकबाद देता हूँ पुराना पाकिस्तान बहाल होने पे। मैं इसी पे खत्म करता हूँ। नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंतहाई काबिल इज़्ज़त काबिल एहतराम PDM के कारकुनान, मैं आप सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि हालिया अदम एतमाद हमारे लिए जीत या हार का मामला नहीं था, बल्कि ये फैसला था लोगों का अपनी रवायत की तरफ लौट के आने का, जो कि हो चुका है। और इंशाल्लाह PDM आज के बाद PDM का हर कारकुन एक दूसरे का भाई है और हम इस भाईचारे को इंशाल्लाह कायम और दायम रखेंगे। इंशाल्लाह फिर कभी मौका मिला तो मैं फिर एक तरतीब के साथ बात करूंगा, मैं इसी पे ख़त्म करूंगा। वस्सलाम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुस्लिम नून लीग के जाने को मेरी तरफ से इस्लाम, और मैं सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। जब हम इस्लामाबाद के तो इर्द गिर्द से लोग कहने लगे कि ये क्यों जा रहे हैं, ये कुछ भी नहीं होगा, लेकिन मैं इन लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि कहना चाहता हूँ, जो लोग ये कहते थे कि हमारा कायद नवाज शरीफ शहबाज शरीफ कभी जिंदगी भी नहीं आएगा, वो देखो लोगों हमारा ही कायद आया। देखो कौन आया, देखो कौन आया, क्या तेरा शान याजी, क्या तेरा शान याजी। मैं मुस्लिम नून लीग यूथ विंग के मेहमानों को और इन सब को मुबारकबाद पेश करता हूँ और दिल की तहे से सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो लोग आगे पीछे खड़े थे कहते थे कि ये क्यों यहाँ 3 आदमी खड़े हैं, मैं उनको ये भी बताना चाहता हूँ कि इस पंडाल में आकर देखें कि कितनी तादाद में लोग खड़े हैं यहाँ। इसके बाद इन लफाज के साथ मैं इजाजत चाहता हूँ। जितना दिया सरकार ने मुझको उतनी मेरी औकात नहीं, ये सब तुम्हारा करम है आका, मुझ में ऐसी बात नहीं। अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला युगय्यिरू मा बिक़ौमिही हत्ता युगय्यिरू मा बिअनफुसिहिम। खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, ना हो जिसको ख्याल खुद अब अपनी हालत के बदलने का। मुस्लिम लीग नून के शेरों, PDM के शेरों, जिस तरह आपने ये 15-20 दिन से एक जंग लड़ी है, ये अल्लाह पाक कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि हक हमेशा हक होता है और हमेशा हक की फतह होती है। और ये मेरे छोटे भाई ने जो कहा था कि ये कहाँ इस्लामाबाद जा रहे हैं, वाकई सही बात है। इधर से जो है सीटियाँ दाएं बाएं से बजती थी। और मैं ये आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि हमने शरनाइयाँ ली हुई थी या नहीं ली हुई थी। मेरे कुछ दोस्त थे, मैंने कहा यार हमने शरनाइयाँ ली हैं, लेकिन आपके उधर जो है ना हमारी तहरीकत में एतमाद को ख़त्म कर दिया, तो प्लीज़ आधी कीमत पे ले लो। उन्होंने बंदूक का बताया कि वो गुलाम कादर भट्ट के पास या मुस्लिम लीग नून के पास उन्होंने चादर में लपेट कर ले गए हैं। आज देखिए शरनाइयाँ हमारी मेरा और आपका कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, जिसके बयानिए को इब्तिदा में हम भी कहते थे ये कौन सा बयानिया है, वोट को इज्जत दो। लेकिन आज समझ आ रही है कि मेरा कायद बहुत दूर अंदेश है। वो जो बात सोचता है वो हमारी सोच में कई साल लग जाते हैं। और मेरे कायद ने यह भी कहा था, हम कहते थे पता नहीं डर गया या इतना खौफ है कि इतनी बड़ी तादाद मेरे कायद के साथ है कि मैं अपना फैसला अल्लाह पे छोड़ता हूँ।
اور واقعی اس میں کوئی شک نہیں ہے، میرے قائد کو اپنے والدین کی دعا کے ساتھ ساتھ اولیاء اللہ کی دعائیں بھی ہیں اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی تو وہ ساتھ، اور اللہ پاک نے وہ فیصلہ کر کے دکھایا ہے کہ جو میرے قائد نے فرمایا تھا کہ میں اپنا فیصلہ اللہ پہ چھوڑتا ہوں، اور اللہ نے فیصلہ کر کے سامنے دکھایا ہے اور سب کے سامنے ہے۔ میں آپ کو یہ بات بھی بتانا چاہتا ہوں کہ رات کے پیرائے میں اس نے بہت میٹنگیں کی ہیں۔ ایک بار ہم دیکھ رہے ہیں اسپیکر باہر آ رہا ہے، کال آ گئی کہ وزیر اعظم بلا رہا ہے، وزیر اعظم کے پاس جاتا ہے، پھر کال آتی ہے، پھر واپس آتا ہے، پھر دروازے میں پہنچتا اسپیکر ہال میں تو پھر کال آ جاتی ہے واپس آ جاؤ۔ لیکن میں آپ کو بتاؤں، میں افواج پاکستان کو سلیوٹ کرتا ہوں جنہوں نے افواج پاکستان کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے پوری دنیا کے سامنے۔ میں ندیم انجم جو ISI کے سربراہ ہیں ان کا میں سلیوٹ پیش کرتا ہوں جنہوں نے یہ سب سے بڑا کردار ادا کیا ہے۔ میں باجوہ صاحب کو سلیوٹ پیش کرتا ہوں، اور میں عدلیہ پارلیمنٹ کی اعلیٰ عدلیہ کو بھی سلیوٹ پیش کرتا ہوں جنہوں نے یہ فیصلہ دے کر پوری دنیا میں یہ باور کروا دیا ہے کہ پاکستان کے اندر آئین ہے، آئین کی فتح ہوئی ہے، قانون کی فتح ہوئی ہے، پاکستان کی فتح ہوئی ہے۔ میرے بھائیوں، ہمارے قائد نے جو باتیں کہی ہیں وہ سچ ثابت ہو رہی ہیں۔ آج مسلم لیگ نون کے صدر جو وزیر اعظم بنے ہیں، آتے ہی پہلا فیصلہ جو کیا ہے ملازموں کی تنخواہیں 10% بڑھا دی ہیں۔ یہ ویژن ہے، یہ پریکٹیکلی ویژن ہوتا ہے، اور مزدوروں کی تنخواہ جو ہے 25 سال سے کم کسی کی نہیں ہوگی، اور یہ جو ملازمین کی اور پینشنر کی تنخواہیں بڑھائی ہیں وہ کیا اعلان کیا ہے کہ 1 اپریل سے، آج 11 اپریل ہے نا، 1 اپریل سے آپ کو یہ ملے گی اللہ کے فضل و کرم سے۔ یہ PTI والے بیچارے تانگا پارٹی کدھر سے آئے کدھر سے گئے، یہ آپ کے سامنے ہے کہ پہلی بار انہوں نے ملازموں کی تنخواہیں نہیں بڑھائی، ملازم بیچارے تکتے رہے نا۔ یہاں بھی کچھ ملازم میں دیکھتے ہوں کہ جو پینشنر ہیں ٹیکس لگا دیے، لیکن یہ فائدہ اور اللہ کے فضل و کرم سے یہ اپریل میں آپ کی بڑی ہے۔ جب بجٹ پیش ہوگا میرے بھائیوں، میرے دوستوں، یہ ملازموں کی تنخواہیں بڑھیں گی، وہ یہ نہیں دیکھیں گے کہ 20-25 تاریخ کو ہم آدھار لے کر کھائیں گے۔ انشاءاللہ اتنی تنخواہ ملازموں کی کر دے گا وہ کہ ملازم انشاءاللہ عیاشی کے ساتھ زندگی گزاریں گے، سکون کے ساتھ زندگی گزاریں گے۔ اور عام آدمی میں سب سے پہلا فون جو میاں شہباز شریف کو آیا وہ طیب اردگان کا آیا، مبارکباد کا۔ اور انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ابھی فون آ گیا ہوگا، چائنا کے صدر کا بھی آ جائے گا، فون آ جائے گا، سعودی عرب کے جو شاہ فرمان روا ہے اس کا بھی آ جائے گا، جتنے اسلامی ممالک ہے سب کا آ جائے گا۔ میں آپ کو بتا دوں اللہ کے فضل و کرم سے میاں شہباز شریف کے اندر اتنی کرج اور اتنی ہمت ہے کہ وہ سب کو ساتھ لے کر چلے گا، اور انشاءاللہ یہ جو ہمارا اتحاد ہے PDM کا یہ دیر بعد چلے گا اللہ کے فضل و کرم سے۔ میں PTI والوں کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں، وہ اور تھے جو گردش دوران سے ڈر گئے، وہ اور تھے جو گردش دوران سے ڈر گئے، ہم تو زندگی کے ساتھ رقص کرنے والے ہیں انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے۔ نہ جھکنے والے ہیں، نہ بکنے والے ہیں، نہ ہم بھاگنے والے ہیں۔ تم کہتے تھے میں آخری گیند تک لڑوں گا، آپ نے کیا کیا؟ پہلے آپ نے قربانی کا بکرا بزدار کو بنایا، پھر آپ نے سپیکر کو قربانی کا بکرا بنایا، پھر صدر کو بنا دیا، پھر صدر کو ابھی صدر بالکل ٹھیک تھا، صدر دیکھیں صدر بالکل ٹھیک تھا، اسے کہا حلف نہ دو، آپ اپنا حلف لو۔ وہ جس کے ساتھ اللہ کی ذات ہوتی ہے اس کا حلف ہو جاتا ہے۔ میں آپ کو بتا دوں اللہ کے فضل و کرم سے یہ 1.5 سال میں اللہ کے فضل و کرم سے اتنی یہاں معیشت اوپر جائے گی۔ میں آپ کو بتاؤں جس دن سپریم کورٹ نے فیصلہ سنایا $4.5 فوراً جو ہے نیچے گر گیا، $4.5 نیچے گر گیا، اور اس وقت شہباز شریف کو بالکل پتہ ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے نیکسٹ جو خطاب وہ کریں گے اس میں یہ ساری چیزوں کا ریلیف اور غریب عوام کو دیں گے۔ اور ابھی جو اعلان کیا انہوں نے کہ سستا آٹا گھر گھر میں ملے گا، کسی کو یہ نہیں لینوں میں نہیں لگنا پڑے گا۔ میں بالخصوص
اپنی قائد مریم نواز کو سلیوٹ پیش کرتا ہوں اور مبارکباد دیتا ہوں جنہوں نے یہ تحریک بڑھ چڑھ کر چلائی ہے اور شیرنی نے شیر کی طرح چلائی ہے. ہم اسے سلیوٹ کرتے ہیں اور آزاد کشمیر کی جتنے ہمارے مسلم لیگ کی قیادت ہے ان کو بھی میں سلیوٹ پیش کرتا ہوں. بڑی جان فشانی سے آپ نے بھی ان کا ساتھ دیا. اللہ کے فضل و کرم سے جہاں ہماری ضرورت ہوگی ہم دامے جرمے سکھنے ہم حاضر ہوں گے. والسلام. ایک اور لفظ بھی اس کے ساتھ جوڑوں گا. ای کا رب دو ای کا نستعین، اس لیے کہ یہ اصل جو لفظ ہے یہ ہماری مسلم لیگ کے لیے ہے، یہ کسی دوسرے کے لیے نہیں ہے. چور چکو کے لیے یہ چور جو ہے ان کے لیے نہیں ہے. میں آپ سے یہی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ سب لوگ شکرانے کے نفل ادا کریں، اس لیے کہ چوروں سے ہماری جان چھوٹ گئی ہے. آج جو عمران خان کے ساتھ ہوا ہے، اللہ تعالیٰ یہ پہلی دفعہ پاکستان بڑھنے کے بعد یہ پہلی دفعہ عدم اعتماد جو ہے یہ کامیاب ہوئی ہے. اس لیے ہوئی ہے کہ اس کے اندر ایک غرور بہت تھا. غرور کی وجہ سے آج وہ اسمبلی سے بھاگ بھی گیا ہے. اور ساتھ میں یہ کہوں گا کہ اس کے چند لوگ جو وزیر بشیر تھے انہوں نے اس کو برباد کیا ہے. اس کو آپ خود کو تو سیاست آتی نہیں تھی، جو ساتھ والے تھے انہوں نے جو بات کہی ہے اسی پر اس نے عمل کیا ہے. میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ اللہ کے فضل و کرم سے وہ کہتے ہیں نا کہ عمران خان کہتا ہے کہ میرے پاس بڑی عوام ہے، اس کے پاس عوام نہیں ہے. وہ اتنی دیری تھی جب وہ رضائے عظمیٰ کے پوسٹ پر موجود تھا. آج کے بعد آپ لوگ دیکھ لیں گے صرف اور صرف میرا قائد میاں محمد نواز شریف اور مریم نواز، شہباز شریف، ان لوگوں کے ساتھ یہ آزاد کشمیر کی پوری جتنی بھی لوگ ہیں ان کے نواز شریف کے ساتھ کھڑے ہیں اور نواز شریف کے ساتھ ہمیشہ کھڑے رہیں گے. اور میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ہم کنٹرول لائن کے وسنے والے سپاہی ہیں، وہ نواز شریف کے سپاہی ہیں اور مریم نواز کے سپاہی ہیں، شہباز شریف کے سپاہی ہیں. پی ڈی ایم جو بنی تھی اس میں سب لوگوں نے حصہ ڈالا. میں بلاول صاحب کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں، زرداری صاحب کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور ایک بات اور میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ آپ یہاں جس وقت جدھر کھڑے ہیں نا، اس کے بعد چند دنوں کی بات ہے کہ آپ آزاد کشمیر کے تبدیلی کا لفظ تو مجھے اس سے چیڑ ہے، لیکن اس میں بھی جو ہے نا چند دنوں کے بعد آپ کو ایک خوشخبری جو ہے وہ ملے گی. اور آزاد کشمیر کی جو حکومت ہے یہ بھی جانے والی ہے. میں آپ سے یہی کہوں گا کہ اپنی صفوں میں چاہے وہ کسی پارٹی کا جو پارٹیوں جنہوں لوگوں نے ایک اس عدم اعتماد میں ساتھ دیا ہے ان سب کارکنوں کو بھی میں مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں. اور آج کے بعد یہ سب لوگ جو پی ڈی ایم کا حصہ تھے، پیپلز پارٹی ہے، دوسرے لوگ ہیں، ان سب کو ایک صف میں رکھ کر آپ لوگوں نے چلنا ہوگا. اور اسی پر میں آپ سے یہ بھی گزارش کروں کہ یہ جتنے بڑے ڈاکو تھے ان سے ہماری جان چھوٹ گئی. اور یہ کہتے تھے کہ ہم خان صاحب یہ کہتے تھے کہ ہم ان کو این آر او نہیں دیں گے. آج 4 دن سے آپ لوگ ٹی وی دیکھ رہے تھے کہ وہ این آر او بھانگ رہے تھے اپوزیشن سے. تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جلد از جلد پاکستان میں بھی الیکشن ہوگا اور آزاد کشمیر میں بھی دوبارہ حکومت جو ہے یہ بدلی ہو جائے گی، بہت جلدی بدلی ہوگی انشاءاللہ. میں سب لوگوں کا شکر گزار ہوں اور سب کے ساتھ مل کر ہم چلنے کے لیے تیار ہیں. جن جن لوگوں نے اس عدم اعتماد میں ہمارا ساتھ دیا ہے ہم ان کے ساتھ ہیں. میں تمام احباب دونوں یونی کونسل سے اور کراس سے آئے ہوئے مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے تھوڑے سے وقت کی کال میں اتنا خوبصورت پروگرام آرگنائز کیا. میں بالخصوص چند نام لوں گا اور
उनकी वसादत से मुबारकबाद पेश करूँगा राजा अयाज अहमद खान साहब को, और ये समझ लें कि ये उनके हाथ इतने मजबूत हो रहे हैं कि अब हमारी सफ़ों में वो बंदे भी शामिल हो रहे हैं। मैं मुरबिन मुराद, राजा सलमान साहब, लाल हुसैन भट्ट साहब, ज़ीशान मिर्ज़ा और दीगर लोग हमारी सफ़ों में आ चुके हैं। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ आप सबको कि ये काफिला बसी से बसी पर होता जाएगा। आशिक साहब बिलखसूस जी, राजा मुजम्मल साहब जी, और इसके बाद मैं बिलखसूस शुक्रिया अदा करना चाहूँगा मुजम्मल साहब का भी, राजा अमरेज साहब जो यहाँ पे आए हैं उन्होंने रौनक दुबाला किया है, और मैं बिलखसूस अपनी टीम का शुक्रिया अदा करूँगा। नदीम मुगल साहब हैं, मलिक सोबत साहब, आजी रज़ाक साहब हैं, आजी रशीद साहब, गुलाम कादिर भट्ट साहब बिलखसूस, इन्होंने हमारे साथ जो नवाबजादा साहब हैं ये आए यहाँ पे, मैं तमाम का शुक्रिया अदा करूँगा। राजा असगर साहब हैं। अभी चेयरमैन साहब ने एक बात की है कि गुरूर और तकब्बर जो है ये ले डूबता है। खुदा के यहाँ सब कुछ है लेकिन आजिज़ी नहीं है। अगर हम आजिज़ी से चलेंगे तो हमारे काफ़िले बढ़ते जाएंगे, हमारी सफ़ों में लोगों का इजाफा होता रहेगा। मैं आपको बताऊं कि एक छोटा सा पैगाम है कि उन्होंने बदज़बानी से लोगों को अपने से दूर किया है। मैं आप सबसे मुल्तमिस हूँ कि अपनी इस काविश को भरपूर करें कि हम आप लोगों के साथ खुश अखलाक़ी से और अपनी ज़ुबान से लोगों को कायल करके अपनी सफ़ों में शामिल करें। देखिए 2013 में उसका इमरान खान का जो माटो था वो था जी के चार जो हल्के हैं उनमें करप्शन हो गई है। फिर 2018 में उसका जो माना था वो करप्शन था। फिर 2021 में उसने कार्ड खेला है, मजहबी कार्ड, और आप खत आ गया है, सब कुछ वो मलियामेट हो जाएगा। मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये काफिला डूबने वाला है और ये फुरफुरा रहा है और ये जल्दी से जल्दी ख़त्म हो जाएगा। अपनी सभों में इताअत रखें। आप सबका शुक्रिया, आप सबका एक मरतबा मैं भरपूर अल्फाज में आपका शुक्रिया अदा करूँगा। और बिलखसूस मैं राजा अयाज अहमद खान साहब को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि ये लोग आपके वो सिपाही हैं जो इस रात के पैर में भी यहाँ पे खड़े होकर आपके काफिले में इताअत बढ़ा रहे हैं। मैं आखिर में जो हमारे यूथ के हमारे जो यहाँ पे लड़के हैं मैं उनका शुक्रिया अदा करूँगा। सिकंदर भट्ट है, शोएब राजा है, आमर सलमान है, अहमद राजा है और दीगर जितने भी जिनका नाम नहीं ले सका, अबीब जो हमारा लड़का है उसका तमाम का शुक्रिया अदा करूँगा। और मैं ये उम्मीद करूँगा कि अब कभी भी हमारे यहाँ को भी कोई ज़रूरत बनी तो आप इसी तरह आके हमारी रौनक को दोबारा करेंगे। वस्सलाम वस्सलाम।